नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक का मुबारक महीना शुरू हो चुका है। अल्लाह पाक की हज़ारों करोड़ों रहमतें बरकतें इस महीने में नाजिल होती हैं। तरावी का मसला मुख्तलिफ उलमाए कराम तरावियाँ जो पढ़ानी हैं ये पढ़नी चाहिए कि नहीं, ये सुन्नत हैं या फिर फ़र्ज़ हैं, ये अगर हम छोड़ेंगे तो क्या हम गुनाहगार होंगे, कितनी तरावियाँ पढ़नी चाहिए, ये मुख्तलिफ उलमाए कराम अपने अपने फ़िरक़ों के मुताबिक लोगों को गाइड करते हैं। लेकिन हदीस हमें क्या बताती है, ये बात हमें इंजीनियर साहब बताते हैं, क्योंकि वो हमेशा अपने जो अकीदे लोगों ने बनाए हुए हैं उनसे हट कर हदीस और कुरान के मुताबिक बात जाहिर करते हैं, बताते हैं, वाज़िया करते हैं, हमें समझाते हैं, गाइड करते हैं। आइए सबसे पहले हम मौलाना अलियास कादरी का भी सुनते हैं कि वो इस बारे में क्या कहते हैं, और फिर इंजीनियर साहब का भी सुनते हैं कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। आइए वीडियो देखते हैं। सुन्नत है या फ़र्ज़? सुन्नत। तरावी की कुल कितनी रकातें हैं, 8, 10 या 20? 20 या तरावी बैठकर पढ़ सकते हैं? पढ़ सकते हैं, मगर खड़े होकर पढ़ें कि बाज़ उलमा का इसमें ये कौल सख्त भी है कि खड़े खड़े ही पढ़नी है। तरावी पढ़ने का वक्त कब से कब तक है? इशा के फ़र्ज पढ़ने के बाद से लेकर सुबह सादिक तक, सारी का वक्त खत्म होने तक। अगर किसी ने एक दिन तरावी नहीं पढ़ी तो क्या इसकी कज़ा है? नहीं, सुबह सादिक हो गई तो तरावी का टाइम खत्म हो गया, अब इसकी कज़ा भी नहीं है। तरावी में कुरान पाक ख़त्म करना ज़रूरी है? सुन्नत मुअक्कदा अलल किफ़ाया, यानी कि कुछ लोगों ने मस्जिद में कुरान करीम तरावी में ख़त्म कर दिया तो अब ये कि सब पर साक़ित हो गया, माफ़ हो गया। किसी ने भी नहीं किया तो फिर सब ने सुन्नत मुअक्कदा। रमजान है ज़ाहिर है, तो फिर तरावी का भी जिक्र लाजमी है, और तरावी में हमारे यहाँ इख्तिलाफ है 8 का 20 का। पहले तो ये आप हमें प्लीज इस पर वजाहत दे दें कुरान हदीस के रूप से कि तरावी क्या है, सुन्नत है, नफल है, फर्ज है, और फिर 8 है या 20 है? जी, नफली नमाज है। फर्ज नमाज रमजान और गैर रमजान में एक ही है, 2 फजर, 4 जोहर, 4 असर, 3 मगरिब और 4 इशा। वितर की नमाज भी सुन्नत मुअक्कदा है। ठीक है, सैयदना अली का कौल है जामे तिरमिज़ी में, सुनन दारमी में, हाकिम के अंदर कि वितर सुन्नत है मगर इसे ना छोड़ो, यानी एक अफजलियत वाला काम। लेकिन कहा कि है सुन्नत, इसे किसी ने छठी नमाज नहीं बनाना। नमाजें 5 ही हैं, रखते 17 ही हैं, 2 फजर, 4 जोहर, 4 असर, 3 मगरिब और 4 इशा। और बुखारी मुस्लिम हदीस है, एक बद्दू आया, उसने कहा नबी इस्लाम से अर्ज किया कि अल्लाह के नबी मुझे बताएं, मैं जन्नत में जाना चाहता हूं, कामयाब होना चाहता हूं। आपने फरमाया फर्ज नमाज पढ़, फर्ज रोजे रख, और सबसे पहले आपने तौहीद और रिसालत का जिक्र किया। जब वो वापस जाने लगा ना तो उसने एक जुमला बोला, या रसूलल्लाह, ना मैं इसमें ऐड करूंगा ना इससे कोई निकालूंगा। तो आपने फरमाया अगर किसी ने जन्नती शख्स को देखना है इसे देख ले, और अगर ये बात पे कायम रहा, एक रवायत में है बुखारी मुस्लिम की, ये कामयाब हो गया। उसमें वाज़े आपने फरमाया फर्ज रोजे। आज तक किसी आलिम ने कहा है कि जो रमजान के अलावा शवाल के 6 रोजे या सोमवार और जुमरात का रोजा ना रखे उसके रमजान के भी कबूल नहीं होंगे? नहीं। आज तक फर्ज ज़कात के बारे में किसी ने कहा है कि जो नफीस सदकात ना करे उसका फर्ज सदका भी कबूल नहीं होगा, ज़कात वाला। नमाज के बारे में क्यों कहते हैं कि जब तक सुनते ना पढ़ो तो कबूल नहीं होंगे, और जब तक तरावियां ना पढ़ो तो रोजा कबूल नहीं होगा? ये सिर्फ जज्बाती जुमले हैं, इसके ऊपर कत्ल हो चुका है। हमारा एक स्टूडेंट, चले आज मैं पहली दफा कैमरे में इसको बता रहा हूं, हमारा स्टूडेंट था, एक 18-20 साल का लड़का, एबटाबाद में। उसके अपने दोस्तों के साथ इस पे बहस हुई, टीम में तो इतनी खबर आई कि कुछ दोस्तों ने उसे कत्ल कर दिया। उसकी वजह ये तरावी थी, इस बात पे कत्ल कर दिया। ठीक है, वो बैंक मैनेजर जो एक शहीद हुए थे, वो भी इसी बात पे शहीद हुए थे, वो भी मेरे स्टूडेंट थे, उनके फेसबुक के ऊपर सारी मेरी वीडियोस लगी हुई थी। तो ये लोग, इनके तो टॉलरेंस बिल्कुल नहीं है, इन्हें कहीं कोई इल्मी बात करें। एक चीज सुन्नत है, उसको आपने फर्ज कहां से बना दिया? तो तरावी सुन्नत नफली नमाज है, पढ़ ले सवाब, ना पढ़े कोई गुनाह नहीं है। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया जिसने ईमान और एहतिसाब के साथ रमजान के रोजे रखे, यानी अल्लाह ताला को खुश करने के लिए, तो अल्लाह ताला उसके पिछले सारे गुनाह माफ कर देगा। जिसने ईमान और एहतिसाब के साथ रमजान की रातों का क़याम किया, अल्लाह ताला उसके सारे गुनाह माफ कर देगा। जिसने ईमान और एहतिसाब के साथ शब कदर का क़याम किया, अल्लाह ताला उसके सारे गुनाह माफ कर देगा। तो ये फजीलत के दो, लेकिन इसमें रोजे जो है वो तो फर्ज है, बाकी नफली इबादत है, और उसमें भी नफली इबादत अफजल यही है कि आप घर में अदा करें। सैयदना उमर के बारे में बुखारी में आता है, वो आधी हदीस पेश करते हैं, हज़रत उमर ने जब तरावी की जमात को इस्टेब्लिश किया, नबी इस्लाम ने तो 3 दिन पढ़ी थी, तो यानी सुन्नत तो वो है, कोई बिदअत नहीं उन्होंने जारी की। ठीक है, बाद में उन्होंने उसे परमानेंटली इस एतबार से कर दिया क्योंकि टोलियों की शक्ल में तो हज़रत बकर के दौर में भी सहाबा पढ़ते थे। हज़रत उमर ने भी कुछ ऐसा तो देखा, फिर उन्होंने एक इमाम मुकर्रर किया उबई इब्न काब को और तमीम दारी को कि इनको इमामत करवाएं, और फिर हज़रत उमर वहां से चले गए खुद, ये जुमला बोलते हुए, बुखारी के अल्फाज है कि इससे बेहतर मर्द की वो नमाज है जो रात के आखिरी पैर में वो घर में पढ़ता है।
اور بخاری مسلم میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنی نفلی نمازوں کا کچھ حصہ ضرور گھر میں ادا کرو، اس سے برکت ہوگی. اور بخاری مسلم کے الفاظ ہیں کہ مرد کی سب سے افضل نماز وہ ہے فرض کے بعد جو گھر میں ادا کرتا ہے، وہ افضل ہے. بخاری مسلم میں موجود ہے نبی علیہ السلام فرض مسجد میں پڑھتے تھے. اما عائشہ کہتی ہیں جو وہ نفلی نمازیں تھی نا وہ اپنے حجرے میں گھر آ کے ادا کرتے تھے. وہ الفاظ ہے کہ آپ 4 سنتیں 4 نفل ادا کرتے، پھر زہر کی جماعت کرواتے، پھر میرے حجرے میں آ کے 2 رکعتیں پڑھتے، پھر نبی علیہ السلام مغرب کی نماز پڑھاتے، پھر 2 رکعتیں پڑھتے، پھر عشاء کی پڑھاتے، پھر 2 رکعتیں پڑھتے، اور فجر سے پہلے بھی 2 رکعتیں پڑھتے. اور جو آپ کی وہ وتر کی یا نفلی نماز وہ پورا سال ہی چلتی تھی نا، جیسے آپ قیام اللیل کہہ لیں، تراویح کہہ لیں. تو 8 یا 20 کا کیا اختلاف ہے، یہ کیا میرے بھائی اس میں جو اصل مقصد ہے وہ قرآن سننا ہے. نبی علیہ السلام کی جو سنت ہے وہ 8 رکعت ہے. البتہ تابعین سے 20 بھی 41 تک بھی ثابت ہے. بعض اوقات لوگ زیادہ دیر قیام نہیں کر سکتے، 8 میں زیادہ قیام لمبا ہوگا. 8 بھی آپ اہل حدیث کی مسجد میں جائیں تو وہ 8 تراویح ان کی 1.5 سے 2 گھنٹے میں ختم ہوتی ہیں. دیوبند بریلویوں کی آدھے گھنٹے میں 20 ختم ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے، یا لمون تالمون. تو یہ اس لیے تو قرآن نازل نہیں ہوا، ورتل القرآن ترتیلا. اصل مقصد یہ ہے کہ آپ نے قرآن سننا ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جہاں پہ 20 ہو رہی ہے نا آپ 20 وہاں پوری کر کے نکلے تاکہ آپ قرآن وہ سارا سنیں، جو مقصد ہے. جہاں پہ 8 ہو رہی ہے وہاں پہ 8 پڑھیں. لیکن نبی علیہ السلام کا جو عمل ہے بخاری مسلم میں عائشہ کہتی ہیں رمضان ہو یا غیر رمضان، نبی علیہ السلام کی رات کی نماز 11 رکعت ہوتی تھی. ٹھیک ہے، 8 اس میں یہ نوافل اور 3 وتر. الموطا امام مالک میں موجود ہے کہ حضرت عمر نے 11 رکعت شروع کروائی. یہ جھوٹ بولتے ہیں کہ 20 رکعت شروع کروائی. الموطا امام مالک میں موجود ہے. اور جو 20 والی روایت الموطا امام مالک میں وہ بے سند روایت ہے. یزید ابن رومان نے حضرت عمر کا زمانہ نہیں پایا، انہوں نے کہا کہ حضرت عمر کے زمانے میں شروع ہوئی. اور جو پوری سند والی روایت ہے اس میں تو موجود ہے کہ حضرت عمر نے 11 رکعت شروع کروائی. اچھا جی، آج بھی سعودیہ میں صرف مکے مدینے کی 2 مسجدیں جو ہے نا اس میں 20 ہوتی ہیں، اور وہ بھی انہوں نے 2 امام مقرر کیے ہیں، 10 + 10 کرتے ہیں. وہ حنفیوں کی وجہ سے کرتے ہیں. ادروائز پورے سعودی عرب میں ام القریٰ، مکے کی یونیورسٹی، مدینہ یونیورسٹی سب 11 رکعتیں پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، ہماری تو یہ ریکویسٹ ہے سعودی حکومت سے کہ یہ کام ختم کریں، 20 والا 11 والا شروع کروائیں. اچھا 11 والے میں وہ جو وطر کی بات ہے، وطر میں بھی اختلاف ہے کہ 1 ہے یا 3 ہے. وطر جو ہے نا وہ تو کہتے ہیں عربی میں آڈ کو. ٹھیک ہے، طاق. نبی علیہ السلام 1 رکعت کے ذریعے پوری نماز کو طاق کرتے تھے. ٹھیک ہے. عمومی عمل آپ کا 3 وطر ہے، بخاری میں آیا ہے. حضرت قاسم بن محمد بن ابی بکر جو حضرت ابو بکر کے پوتے ہیں وہ کہتے ہیں میں نے صحابہ کو 3 وطر پہ پایا، البتہ 1 میں حرج نہیں، 1 بھی جائز ہے. لیکن عمومی عمل نبی علیہ السلام کا جو ہے وہ 3 ہے. جو آپ کا 1 بھی ملتا ہے وہ 2+1 ہے. یہ 5 ملتا ہے تو 2+2+1 ہے. 1 جائز ہے، 3 افضل عمل ہے. ہم تو 3 ہی پڑھتے ہیں جی الحمدللہ. اذان کے ساتھ کیا تعلق ہے سحری اور افطاری کا؟ ہمارے لوگ کہتے ہیں جی اذان ہو رہی ہے، اذان کے آخر تک ہم سحری کر سکتے ہیں. اب پرانے زمانے میں تو مائک وغیرہ ہوتے نہیں تھے، تو سحری اور افطاری کا اذان کے ساتھ شرعی اعتبار سے کیا تعلق ہے؟ پریکٹیکلی تو اس وقت اذان کا کوئی تعلق نہیں ہے جی سحری اور افطاری کے ساتھ. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگلے زمانوں میں جو اناؤنسمنٹ تھی نا ختم سحری کی وہ ہوتی تھی اذان کے ساتھ. وہ بخاری مسلم میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب حضرت بلال اذان دیں تو تم کھانا پینا موقوف نہ کرو. وہ لوگوں کو اٹھانے کے لیے اذان دیا کرتے تھے. البتہ عبداللہ ابن ام مکتوم جب اذان دیں تو تم سحری ختم کر دو، کیونکہ وہ نابینا ہے. وہ اس وقت تک اذان نہیں دیتے جب تک کہ انہیں کوئی دوسرا بندہ ختم سحری کی خبر نہ دے دے. تو یہ حدیث بخاری مسلم کی گواہ ہے اس کے اوپر کہ ختم سحری کی اناؤنسمنٹ اس وقت اذان کے ذریعے ہوتی تھی. آج کل جو ختم سحری کی اناؤنسمنٹ ہے وہ اذان کے ذریعے ہو بھی سکتی ہے، نہیں بھی ہو سکتی، کیونکہ عموماً ہماری اذان نماز کے اعتبار سے ہو رہی ہوتی ہے. اسی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ ٹائمنگ اس کی ڈفرنٹ ہوتی ہے، 10-15 منٹ تک اذانیں ہوتی رہتی ہیں. اگر ہم یہ رول مان لیں کہ جب تک اذان ہو رہی ہے آپ کھانا پینا جاری رکھیں، پھر تو آپ پہلی اذان پہ اٹھیں، آخری اذان تو 25 منٹ تک ہوتی رہتی ہے. یہ بالکل غلط ہے، وہ ایک آؤٹ آف کانٹیکسٹ چیز ہے. وہ تھوڑے سے ٹرانزیشن پیریڈ کے لیے ابو داؤد میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص سحری کر رہا ہے اس دوران اذان شروع ہوگی، مینز ختم سحری ہوگی، تو جو اس کے سامنے جلدی جلدی اس میں سے لے لیں. یعنی اگر آج کل ختم سحری سپوز ہو رہی ہے 5 بجے صبح اور آپ 4:55 میں لے کے بیٹھے، تو اگر ایگزیکٹلی اس زمانے میں ہم جائیں تو 5 بجے اذان شروع ہوگی، تو 5:05 تک تھوڑی دیر میں آپ جتنا کھا لیں. لیکن یہ نہیں ہے کہ اب 5 بجے اذانیں شروع ہوئی ہیں 5:30 تک چلتی رہیں گی. وہ بالکل چیز ہی اور تھی. تو ٹائم ٹیبل کے ساتھ اس کا تعلق ہے. آج کل ہم زیادہ پریسائز طریقے سے ختم سحری اور افطار کر سکتے ہیں. اور نماز کا تعلق بھی اذان کے ساتھ نہیں ہے، اذان کے ساتھ جماعت کا تعلق ہے. اکثر بہنیں پوچھتی ہیں کہ جی زور کا وقت تو 12:20 پہ عموماً داخل ہو جاتا ہے، سردیوں میں تو 11:55 پہ بھی داخل ہو جاتا ہے، تو بس وقت داخل ہو آپ نماز پڑھ سکتی ہیں. اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ اذان ہو. اذان کا تعلق جماعت قائم کرنے کے ساتھ ہے اور وہ مسجد میں ہوتی ہے. گھر میں جیسے ٹائم داخل ہوا آپ کا سافٹ ویئر آپ کو بتا رہا ہے تو آپ نماز پڑھ لیں. اچھا فجر کے وقت کا جو فجر کی نماز کا وہ وقت کہاں تک ہوتا ہے؟ کیونکہ کچھ علماء کے نزدیک یہ ظہر کے وقت کے شروع ہونے سے زوال سے تھوڑا سا پہلے تک فجر کوئی نہیں کہتا. سرکار کون کہتا ہے؟ میں نے اب انگلینڈ کے اندر میں رہتا تھا وہاں پہ یہ بات کلیئر بالکل ایک دو علماء نے بتائی. نہیں، وہ بات آؤٹ آف کانٹیکسٹ. اس طرح کا عالم اس وقت پلانٹ ارتھ پہ کوئی پیدا نہیں ہوا جو اتنی بڑی تعریف کر رہے ہیں. وہ آپ کو بات سمجھ نہیں، وہ دوسرا بھی آپ کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات سمجھ. ہماری بھی کئی باتیں لوگ آؤٹ آف کانٹیکسٹ پیش کرتے ہیں. وہ انہوں نے جو بات کی ہے نا وہ اور بات ہے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کیا ہے. فجر کا وقت
सुबह सादिक से लेके यानी खत्म सहरी से लेके जी। सूरज के तुलू होने तक है। सनराइज तक हो जी गया। हाँ, ठीक है। ये बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, अहले तशय्युअ सबके नजदीक, हनफी, शाफी, मालिकी, हम्बली सबके नजदीक है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। ठीक है। अलबत्ता एक शख्स की आंख लेट खुली तो वो बुखारी मुस्लिम में आया और मुस्लिम में तफसील के साथ है। एक सफर में नबी इस्लाम ने सहाबा से मशवरा किया तो अक्सरियत की राय ये थी कि हम रात को सो जाएं और फजर के लिए अलग से उठें। तो हुजूर ने मशवरा मान लिया। अलबत्ता हजरत बिलाल की ड्यूटी लगाई कि वो फजर का वक्त दाखिल होने के लिए मशरिक की तरफ अपने ऊंट का रुख करके बैठ जाए और जब यानी वो पो फूटे, ट्यूबलाइट जिसे कहते हैं, तो वो हमें जगा दे। अल्लाह का करना क्या हुआ, उनको भी ऊँग आ गई। नबी इस्लाम की आंख सबसे पहले खुली जबकि सूरज बुलंद हो चुका था। आपने कहा सबसे पहले तो इधर से उठो, अपना सामान, या तो शैतान का ये गलबा हुआ है, आगे जाके पढ़ाओ किया। हजरत बिलाल से कहा कि अजान दो और कहा कि तेरी ड्यूटी लगी थी। उन्होंने कहा या रसूलल्लाह जिस तरह आपको नींद आ गई मुझे भी आ गई। हुजूर ने कोई 295 सी नहीं लगवाई, नेचुरल बात। और यहाँ कवालियों में मशहूर है कि हजरत बिलाल अजान नहीं देंगे तो सूरज नहीं निकलेगा। जिस दिन बिलाल की इज्जत स्टेक पे लगी थी बुखारी मुस्लिम में सूरज निकल आया। जी तो नाज़रीन, आपने इंजीनियर साहब को सुना, मौलाना अलियास कादरी साहब को भी सुना। इंजीनियर साहब हमेशा कुरान और हदीस के मुताबिक बात करते हैं। ये फिरकों ने जितनी चीज़ों को मुश्किल बना दिया है, नमाज को, ज़कात को और कुरान को, या फिर दुनियावी जो चीज़ें हैं, तमाम चीज़ों में जहाँ भी हम जाएं, इस्लाम जो है वो सबसे पहले अवलियत रखता है, फ़ौक़ियत रखता है। लेकिन इन उलमाए कराम ने हर चीज़ को इतना मुश्किल बना दिया है कि एक इंसान जो है वो करने से पहले 1000 बार सोचता है, 1000 बार कि मैंने कुछ गलत तो नहीं कर दिया, या ये मुझसे गुनाह तो नहीं हो गया। इस तरह की बातें इंसान सोचने लगता है। लेकिन इंजीनियर साहब इस तरीके से गाइड करते हैं कि जहन हल्का फुल्का हो जाता है और जो हम पर ये फ़र्ज़ हैं वो हम इजीली उसको अदा करने से गुरेज नहीं करते, हम उसको इजीली अदा कर देते हैं। अल्लाह पाक हम सबको अपने अहकामात पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो शेयर करें, लाइक करें। अस्सलाम वालेकुम।